बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत से बात करने वाले हैं वो किसी तारुफ के मुताज नहीं, पाकिस्तान के मशहूर और मरूफ एस्ट्रोलॉजर, और अगर रूहानियत के हवाले से बात करें तो उस पर भी अबूर रखते हैं। इनका नाम है सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। इनसे आज हम उन 11 नामों के हवाले से पूछेंगे, 11 हरूफ के हवाले से बात करेंगे जिनसे जो नाम शुरू होंगे उनका अच्छा वक्त जो है वो अब शुरू होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, एहसान है, बिल्कुल ठीक है। देखिए, इसमें अभी वक्ती तौर के ऊपर अगर हम प्लानिटरी पोजीशन देखें ना, अभी जो हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग के एतबार से अभी इस हफ्ते तो नहीं, लेकिन इंशाल्लाह मंथ ऑफ नवंबर का जो सेकंड वीक शुरू हो रहा है, इसमें बहुत सारे इस तरह के हरूफ हैं अकॉर्डिंग टू ज़ोडिक साइंस कि जिनकी ज़िंदगी में जो अभी वक्ती तौर के ऊपर मसले मसाइल, प्रॉब्लम्स, रुकावटें, स्ट्रेस, डिप्रेशन, सोच का डिस्टॉर्ट होना, दूसरों से फेवर्स ना मिलना, बिला वजह की नाराज़गी शुरू हो जाना, या कोई गलत फहमियाँ जन्म ले जाना, ये तमाम तर चीज़ें निस्बतन अब अगले हफ्ते से इसमें बेहतरी आना शुरू होगी। ठीक। इसमें कुछ ज़ोडिक साइंस जिनके अल्फ़ाबेट्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि हर शख्स का नाम जो है वो उसकी पर्सनालिटी को रिप्रेजेंट करता है, जी। उसकी पर्सनालिटी को, उसकी सोच को, उसके मिजाज को, उसके कहीं ना कहीं पे जो इमेज दूसरों की नज़रों में जाता है, या वो इमेज या वो शख्सियत जो कि उसकी अपनी होती है, ठीक। जो फौरी तौर के ऊपर उसकी सोच का हिस्सा बनता है। तो नाम का जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जी। इसी वजह से हम लोग ये भी बोलते हैं कि जब कोई भी बच्चा पैदा हो तो आप उसका जायचा बनवा के उसके नाम के जो हरूफ हैं वो लाजमी तौर के ऊपर निकलवाएं, ताकि उसके मुताबिक फिर आप नाम रखें, ताकि उसकी वो नाम की शख्सियत जो है वो थ्रू आउट द लाइफ उसकी ज़िंदगी के साथ रहेगी। उसके ऊपर जितने हर्डल्स आएंगे, जितने मुश्किलात आएंगी, जितनी रुकावटें होंगी, जितनी परेशानियां होंगी, वो कहीं ना कहीं पे जहाँ पे उसके अपने अमाल हो सकते हैं, उसके मुल्की हालात के सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादातर चीज़ें उसके नाम की इम्पेक्ट होती हैं उसके अकॉर्डिंगली। अगर नाम उसका चार्ट के मुताबिक ना हो, या नाम उसके जायचा के मुताबिक रिलेट ना कर रहा हो उसकी पर्सनालिटी को, उसके करियर को, उसकी सोच को, और जो वो ज़िंदगी में एम्बिशंस रखता है, जो वो ख्वाब रखता है, जो पूरे करना चाहता है, तो नाम जब सूट नहीं करता तो फिर ज़िंदगी में स्ट्रगल आपकी बढ़ जाती है। इस एतबार से इंशाल्लाह मंथ ऑफ नवंबर में कुछ इस तरह के नामों के अल्फ़ाबेट्स हैं जो कि काफ़ी हद तक मसाइल, परेशानी, मुश्किलात से निकल आएंगे। इसमें अगर हम लोग देखें तो इसमें हम लोग स्टार्ट से शुरू कर देते हैं ज़ोडिक साइंस में। इसमें वो अफराद जिनका नाम शुरू होता है या तो हरफ बे से, फॉर एग्जांपल जैसे कि बिलाल हो गया, बदर हो गया। फिर आ जाते हैं हरफ वाव से, जैसे कि वकास हो गया, वसीम हो गया। और ये नाम सिर्फ मर्दों के अतबार से नहीं, ख़वातीन के लिहाज से भी, ठीक। कि हमारी इस तरह की बहनें, इस तरह की बच्चियां जो कि परेशान हैं अपने या तो रिश्ते को लेके, या अपने ससुराल में इज़्ज़त को, रिस्पेक्ट को लेके, अपने ही घर में किसी न किसी तौर के ऊपर तनाव, खिंचाव या मिसअंडरस्टैंडिंग्स को लेके, या इवन ऐसे स्टूडेंट्स जो कि स्टडीज़ के अतबार से, कोर्सेज के लिहाज से थोड़ा सा टफ टाइम फेस कर रहे हैं, तो उनमें इस तरह के नाम जो कि बे और वाव से शुरू होंगे। फिर उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ जाएं तो हमारे पास फिर आ जाते हैं रे, ते और तोय। ठीक। यानी कि वो नाम जो कि रे से शुरू होते हैं, जैसे कि रहीला हो गया और रहीम हो गया। इसी तरह ते से, जैसे कि टी, इसको इंग्लिश में अगर हम करेंगे तो ये टी आ जाएगा, यानी कि उर्दू में ते या तोय, जैसे कि तोय से ताहा हो जाता है, ते से तहरीम हो जाता है। इसी तरह अगर हम इसको इंग्लिश में करेंगे तो वो टी आ जाएगा, जैसे कि तलत हो गया जी। या कोई भी इस तरह के नाम जो कि आर से और टी से स्टार्ट होते हैं। तो उनकी ज़िंदगी में भी इंशाल्लाह अगले हफ्ते से चीज़ें निस्बतन पॉजिटिविटी की तरफ आना शुरू होंगी। ठीक। उनका स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, मसाइल, प्रॉब्लम्स, जहन का डिस्टॉर्ट होना, सोच, वक्त का बिला वजह ज़ाया होना, एनर्जी का वेस्ट होना, कोई प्रोडक्टिव काम ज़िंदगी में ना रहना, तो ये तमाम तर मनफी रुझानात ख़त्म होने की तरफ आ रहे हैं। ठीक। अब इसके बाद हम लोग मज़ीद अल्फ़ाबेट्स को देखें तो हमारे पास फिर आ जाता है मीम का हर्फ, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो नाम शुरू होते हैं पाकिस्तान में देख लें, वो मीम से ज़्यादा शुरू होते हैं। मोस्टली लोगों के नाम के शुरू में मोहम्मद ज़रूर आता है। बिल्कुल। तो मीम से जितने भी नाम शुरू होते हैं, जैसे मोहम्मद है, मोहसिन है, मुसव्वर है,
یا معاذ آ گیا، معیز آ گیا، اور اسی طرح ہماری بہنیں بھی جو کہ میم سے جن کا نام شروع ہوتا ہے، جیسے ماہا ہو گیا. ایسے تمام لوگ جو کہ جن کی سوچ سمجھ اور عقل جو ہے وہ تھوڑا سا رکی ہوئی ہے، ٹھیک. ان کا فوکس اتنا بہتر نہیں ہے، ان کا کانفیڈنس اتنا بہتر نہیں ہے، یا وہ اپنے کسی بھی کام کو تکمیل دینا چاہ رہے ہیں، دوسروں سے ان کو عزت رسپیکٹ نہیں مل رہی. تو اس اعتبار سے بھی وہ الفابیٹ جو کہ شروع ہوتے ہیں میم سے، ان کو فائدہ، فیور، عزت، رسپیکٹ، کامیابی، فوکس کا بہتر ہونا، چیزوں کو بہتر طور کے پر سمجھنا شروع کر دینا، اور دوسرے افراد کو اپنی بات جو قائل نہیں کر پا رہے تھے کہ دوسرے افراد ان کو کنونس کر لیں. جی. اس اعتبار سے اس طرح کے لوگ جن کا نام میم سے شروع ہوتا ہے، یہ دوسروں کو اپنی بات بہت اچھے انداز میں نہ صرف کنوے کریں گے بلکہ ان کو کنونسڈ بھی کر لیں گے. اس اعتبار سے یہ پلیسمنٹ بھی ان ناموں کے اعتبار سے بہت اچھی ہے. ٹھیک. اب اس میں مزید ہم لوگ کچھ مزید اس طرح کے الفابیٹس ہیں جن کو ہم لوگ سٹارٹ کریں، جو کہ شروع ہوتے ہیں اردو میں. اگر ہم لوگ دیکھیں تو وہ سین، شین، سے، سواد سے شروع ہوتے ہیں. ٹھیک. انگلش میں جو ہے یہ ایس سے آ جائیں گے، جی. یا تو ایس یا پھر ایس ایچ. جی. یعنی کہ سین سے اگر ہم لوگ دیکھیں یا انگلش میں ایس سے دیکھیں تو اس میں ثنا آ جاتی ہیں، صفا آ جاتی ہیں، سفینہ آ جاتی ہیں، اور اسی طرح بہت سارے اس طرح کے نام ہوتے ہیں جو کہ صبا، سحر. ہاں، سلمان ہو گیا. جی. مطلب یہ وہ نام ہیں جو کہ سین، شین، سے یا سواد سے شروع ہوتے ہیں. جی. ان کی زندگی میں بھی اس طرح کے مسئلے جو کہ فائنینشلی طور کے پر ہیں، اس طرح کے مسئلے جو کہ ان کے دوسروں کے ساتھ منسلک ہیں اور ان سے ان کو فائدہ فیور نہیں مل رہا، ٹھیک. یا اس طرح کے معاملات جو کہ ایون ان کی محبت سے جڑے ہوئے تھے، ریلیشن شپ سے جڑے ہوئے تھے، دوسروں سے یہ ریلیشن شپ کے اعتبار سے شاید ماضی میں جتنی خوبصورتی تھی ابھی وقتی طور کے پر وہ فیس نہ کر رہے ہوں ٹھیک. یا فیل نہ کر رہے ہوں. ٹھیک. ان کا وہی ماضی والا اٹیچمنٹ، ماضی والی بانڈنگ، ماضی والی ریلیشن کی پیورٹی دوبارہ سے پھر انشاءاللہ ان کی زندگی میں آئے گی، اور وہ فیز ان کی زندگی میں سٹارٹ ہو رہا ہے سیکنڈ ویک آف نومبر سے. ٹھیک. پھر یہ کنٹینیو چلے گا، اور جیسے ہی تھرڈ ویک آف نومبر شروع ہوگا تو یہ تمام تر وہ الفابیٹس جن کے نام ابھی میں نے آپ کو بتائے ہیں، جیسے کہ بے، واؤ، بی اور ڈبلیو، ٹھیک. اس کے بعد رے، تے، توئیں یعنی کہ آر اور ٹی، اس کے بعد میم یعنی کہ انگلش میں ایم، اور اس کے بعد سین، شین، سے، سواد یعنی کہ انگلش میں ایس یا ایس ایچ. یہ وہ الفابیٹس ہیں جن کو انشاءاللہ منتھ آف نومبر کے سیکنڈ ویک اور جس طرح پھر تھرڈ ویک سٹارٹ ہوگا، ان کو زندگی میں آسانیاں، بہتری، پازیٹیوٹی، چاہے وہ کریئر کی ہو، چاہے جاب کی ہو، ملازمت کی ہو، محبت کی ہو، رشتوں کی ہو، اولاد کی نافرمانی کا خاتمہ ہو، یا ان کی اپنی جو ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں ٹورڈز دوسروں سے محبت کا، یا دوسروں سے ریلیشن کو خوبصورت بنانے کا، عزت ملنے کا مین مسئلہ. تو یہ تمام تر وہ الفابیٹس ہیں جن کے نام اگر ان حروف سے شروع ہوتے ہیں تو انشاءاللہ اگلے آنے والے ہفتے سے ان کی زندگی میں آسانی آنا شروع ہوگی. اوکے سر. سید مصور زندانی صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی. پروگرام کا اختتام کریں گے اس امید کے ساتھ کہ ان کی گزشتہ پریڈکشنز کی طرح یہ پریڈکشنز بھی منوان درست ثابت ہوں گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.